बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंसार डिजिटल HD न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। खबर शामिल करेंगे गिलगित से। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में गंदम सब्सिडी 8 अरब की बजाय माजी की तरह 16 लाख बोरियां दी जाएं। करारदाद सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना जावेद मनवा ने पेश किया। करारदाद में आइंदा मुस्तक़बिल में फूड सिक्योरिटी के पेश नज़र गिलगित बल्तिस्तान को गंदम बहरान से निकाल के खुद कफील बनाने के लिए महकमा ज़राअत को स्पोर्टिंग बजट 5 अरब 5 सालों तक देने का भी मुतालबा किया। इस करारदाद को हुकूमत और अपोजिशन ने मुतफ़क्का तौर पर मंजूर किया। करारदाद की इत्तफ़ाक़ राय से मंजूरी के बाद स्पीकर असम्बली अमजद ज़ैदी ने 4 अरकान हुकूमत और 3 अरकान अपोजिशन से शामिल करके कमेटी तश्कील दिया ताकि ये कमेटी इस करारदाद की रोशनी में वफाकी हुकूमत से बातचीत करके गिलगित बल्तिस्तान को गंदम बहरान से छुटकारा दिलाते हुए माजी की तरह 16 बोरी सब्सिडी गंदम दिलवाने में किरदार अदा करेगी। इजलास से वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत और अपोजिशन मिल के आवाम को गंदम बहरान से छुटकारा दिला सकते हैं। अवामी इशूज़ पर पॉइंट सिक्योरिंग और सियासत नहीं करना चाहिए। अवाम हम सब के हैं। हमें इस मुक़द्दस ऐवान में कौमी फ़ैसलों के लिए मुंतखब करके भेजा है, तो लिहाजा हम सबको अपना फ़र्ज़ अदा करना चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान में डिपार्टमेंटल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी DDWP का रवां माली साल का छठा इजलास 24 मई 2023 को चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान मोहिउद्दीन अहमद वानी की ज़ेर सदारत मुनक़िद हुआ। इजलास में 5 अरब 39 करोड़ 13 लाख मालियत के 10 तरक्याती मनसूबों पर तबादला ख्याल किया गया और उनमें से 6 मनसूबे मंजूर किए गए, जबकि 3 अरब 50 करोड़ मालियत के 4 मनसूबे आला फॉर्म में पेश करने की सिफारिश की गई। इजलास में महकमा एडमिनिस्ट्रेशन एंड लॉ इम्प्लीमेंटेशन के 34 करोड़ 80 लाख मालियत के हामिल मंसूबे की मंजूरी दी गई, जिसके तहत नए सब डिवीजन्स में सिविल जजेस की अदालतें और रिहायशी सहूलियात के क़याम को यकीनी बनाया जाएगा। इजलास में महकमा तालीम के 28 करोड़ 18 लाख मालियत के एक मंसूबे की भी मंजूरी दी गई, जिसके तहत अस्तोर हल्का नंबर 1 में 2 मॉडल हाई स्कूल, 1 प्राइमरी स्कूल और 1 दीगर स्कूलों की अपग्रेडेशन समेत इजाफी क्लासरूम्स और फर्नीचर की खरीदारी अमल में लाई जाएगी। गिलगित डेवलपमेंट अथॉरिटी के 29 करोड़ 26 लाख मालियत के अहम मंसूबे की भी मंजूरी। इसके तहत सोनीकॉट एयरपोर्ट से मुत्तसिल जदीद फैमिली पार्क कायम किया जाएगा। इजलास में महकमा सेहत के 34 करोड़ 80 लाख मालियत के मंसूबे की भी मंजूरी दी गई, जिसके तहत रीजनल हेडक्वार्टर अस्पताल सकरदू में ऑपरेशन थिएटर की अपग्रेडेशन और जदीद तिबी आलात और मशीनरी की खरीदारी अमल में लाई जाएगी। इजलास में महकमा तामीरात के 2 अहम मंसूबों की भी मंजूरी दी गई, जिनमें गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के मेम्बरान के लिए हॉस्टल और रिहायशी सहूलियात की तमीर का मंसूबा, सकरदू रोड से दासू कतवाल तक वैगन रोड की तमीर का मंसूबा शामिल है, जबकि महकमा तामीरात के 3 अहम मंसूबे आला फॉर्म के लिए तजवीज़ किए गए, जिनमें सुल्तानाबाद से छलमसदास तक RCC पुल का नज़रसानी शुदा मंसूबा, ज़िला अस्तोर में जत्ते से काला पानी तक सड़क की तमीर, 9 मरम्मत और अगस्त 2022 के सैलाब में महकमा तामीरात के तबाहशुदा इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली का मंसूबा शामिल है, जबकि महकमा बरकियात की अगस्त 2022 में मुतासर होने वाले इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली का 80 करोड़ का मंसूबा भी आला फॉर्म में पेश करने की सिफारिश की गई। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने यौम तकरीम शोहदा के हवाले से सेंट्रल पुलिस ऑफिस गिलगित में मुनक्किदा तकरीब में शिरकत की। इस तकरीब के दौरान गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद रशीद, चीफ सेक्रेटरी और IGP ने शोहदा की यादगार पर फूलों की चादर चढ़ाई। यौम तकरीम शोहदा के सिलसिले में मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने कहा कि शोहदा जिंदा जावेद हैं। शोहदा की कुर्बानियों की वजह से हम आज आज़ाद फ़िज़ा में सांस ले रहे हैं। गवर्नमेंट गिलगित बल्तिस्तान ने शोहदा के लाजवाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश किया। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह ने कहा कि शोहदा के ख़ानदानों को दरपेश तमाम मसाइल हल किए जाएंगे और बजट 2023 और 24 में पुलिस जवानों की तनख्वाहों में खातिरख्वाह इजाफे के लिए भी अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान, वज़ीर आला और IGP ने तकरीब के दौरान शोहदा के वर्सा में तोहफ़े भी तकसीम किए। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद रशीद ने सेंट्रल पुलिस ऑफिस CPO गिलगित में यौम तकरीम शोहदा के हवाले से मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि कुरान पाक में आया है कि शहीद जिंदा होते हैं, उन्हें मुर्दा मत कहो। शोहदा का मुकाम बहुत बुलंद है। जो अल्लाह की राह में अपनी जान कुर्बान करे वो हम सबसे अफजल है। पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर वजूद में आया। पाकिस्तान हमेशा कायम दायम रहेगा। पाकिस्तान को दहशतगर्दी का सबसे बड़ा चैलेंज दरपेश था। महदूद वसाल के बावजूद जिस तरह दहशतगर्दी पर काबू पाया गया, इसकी मिसाल नहीं मिलती। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारे सपूतों ने जानों का नजराना पेश करके मुल्क में दहशतगर्दी पर काबू पा लिया। हमारे जवान मादर वतन पर जान कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं।
ملک کی سرحدوں کی دفاع کے لیے جس طرح افواج پاکستان تیار رہتے ہیں اور قربانی دیتے ہیں، اسی طرح امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس بھی ہر وقت چوکس رہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان نے کہا کہ حکومت گلگت بلتستان پہلی مرتبہ 1000 اسامیہ پولیس فورس میں تخلیق کی، جس کی وجہ سے کئی عرصے سے ترقیوں کے منتظر جوانوں اور افسران کی ترقیاں ممکن ہوئیں۔ اگر قوم کی دعاؤں سے وفاق میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی حکومت آئی تو گلگت بلتستان میں پولیس فورس کی تعداد 10,000 سے بڑھائیں گے۔ وفاق کی جانب سے وسائل فراہم کیے جائیں گے تو پولیس فورس کی تنخواہوں میں اضافہ بھی کیا جائے گا۔ رکن گلگت بلتستان اسمبلی رانی صنم فریاد نے اسمبلی انحصار ڈیجیٹل فارم سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ گندم سبسڈی اور آٹا بحران نہ صرف حکومت نہیں، اپوزیشن کا مسئلہ، یہ ہم اب کا قومی مسئلہ ہے۔ ہم سب کو سیاست سے بالاتر ہو کے عوامی نمائندہ کی حیثیت سے اس قومی ایشو کو سنجیدہ لیتے ہوئے آگے بڑھنا ہوگا، نہ کہ صوبائی حکومت وفاق سے ٹکراؤ کی سیاست کرے، بلکہ میری ہی تجویز سے آج حکومت کی جانب سے گندم سبسڈی کے حوالے قرارداد اسمبلی میں پیش کی گئی، جس کو اکثریتی رائے سے متفقہ طور پر منظور بھی کیا گیا اور باقاعدہ اپوزیشن اور حکمران جماعت سے مشترکہ کمیٹی بھی تشکیل دیا گیا۔ اب وہ وفاق کے ساتھ مذاکرات کر کے 16 لاکھ بوری گندم کو یقینی بنانے میں کردار ادا کریں گے تاکہ یہاں کی عوام کو آٹا بحران کا سامنا نہ ہو۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پشاور میں ریڈیو پاکستان کی عمارت کا دورہ کیا، جہاں ڈی جی ریڈیو پاکستان نے انہیں 9 مئی کے حوالے سے بریفنگ دی۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ ریڈیو پاکستان پشاور کی اسی عمارت سے 14 اگست 1947 کو آزادی کی صدائیں بلند ہوئیں اور مملکت خدا داد کی آزادی کا اعلان کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ 9 اور 10 مئی کو دلخراش واقعات نے پاکستانی عوام کو رنجیدہ کیا، تاریخی اور قومی ورثے کو جلا دینا کہاں کی حب الوطنی ہے، چالی کی یادگار کو بھی راکھ بنا دیا گیا۔ قومیں اپنی تاریخی ورثے اور شناخت کی حفاظت کرتی ہیں، لیکن یہاں جلا دیا گیا۔ یوم شہداء تکریم، قوم کا شہداء کو خراج عقیدت۔ جی ایچ کیو میں مرکزی تقریب یوم شہداء تکریم پاکستان کی مرکزی تقریب جنرل ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی میں ہوئی، جس کے مہمان خصوصی آرمی چیف جنرل عاصم منیر تھے۔ تقریب میں پاک فضائیہ، پاک بحریہ کے سربراہان، حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران بھی شریک ہوئے، جن میں سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باشوا، سابق چیئرمین جوائنٹ چیفز جنرل ندیم رضا اور دیگر ریٹائرڈ افسران بھی موجود تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری کو رہا کرنے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اعجاز چودھری کی 3 MPO کے تحت گرفتاری کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے پی ٹی آئی رہنما سینیٹر اعجاز چودھری کی 3 MPO کے تحت گرفتاری کا عدم قرار دے دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اعجاز چودھری کو رہا کرنے کے احکامات جاری کیے۔ عمران خان نے کارکنوں کی کورٹ مارشل کی کارروائی سپریم کورٹ میں چیلنج کر دی۔ عمران خان نے ایڈوکیٹ حامد خان کی وساطت سے آئینی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کرتے ہوئے وفاقی حکومت، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، آصف زرداری، بلاول بھٹو، مولانا فضل الرحمان، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی، اعظم خان سمیت دیگر کو فریق بنا لیا۔ عمران خان نے موقف اختیار کیا کہ یہ سارا ڈرامہ نواز شریف اور مریم نواز کا رچایا ہے۔ ان دونوں نے پروپیگنڈا کیا کہ عمران خان اپنا آرمی چیف لانا چاہتے ہیں، حالانکہ میں نے ہمیشہ اداروں کا احترام کیا اور ساتھ کھڑا رہا۔ پلوامہ واقعے پر 27 فروری 2019 کو پاک فوج کو سپورٹ کیا۔ اینٹی کرپشن عدالت سے پرویز الہی کی عبوری ضمانت خارج، گرفتاری کا خدشہ۔ لاہور کی اینٹی کرپشن عدالت نے پرویز الہی کے خلاف ترقیاتی منصوبوں میں مبینہ کرپشن کے کیس کی سماعت کی، جس میں سابق وزیر اعلیٰ کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ پرویز الہی کو سینے میں تکلیف ہے، وہ عدالت میں پیش نہیں ہو سکتے۔ وکیل کے موقف پر پروسیکیوشن نے کہا کہ پرویز الہی نے گزشتہ پیشی پر میڈیکل سرٹیفکیٹ پیش کیا تھا جو جعلی ہے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ رپورٹس دکھائیں، میں ابھی فیصلہ کرتا ہوں۔ بعد ازاں عدالت میں میڈیکل سرٹیفکیٹ پیش کیا گیا، جس کے بعد عدالت نے پرویز الہی کی عبوری ضمانت خارج کر دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے انحصار ڈیجیٹل HD نیوز۔